इमेजिन करें कि वो बंदा, वो मुसलमान जिसको ये पता है कि मेरे ऊपर ये मुश्किल आ रही है या ये परेशानी आ रही है, मेरा रब को पता है कि ये मुझे तकलीफ हो रही है इस बात की, उसको इस बात का पता है कि मेरा रब इसको अप्रिशिएट भी करता है, वो इसको एक्नॉलेज भी करता है। आइए मैं आपको एक हदीस सुनाता हूँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। ये माँ बाप रिलेट कर सकते हैं इस चीज को, खास तौर पे वो माँ बाप जिनको अल्लाह ने कोई औलाद दी हो और अल्लाह उनसे वो औलाद वापस ले लें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हदीस कुदसी है और ये हदीस सही है, इमाम तिरमिज़ी ने इस हदीस को जिक्र किया। अल्लाह के रसूल से, अब जरा देखिएगा अल्फाज, ये अल्फाज क्यों एग्जिस्ट करते हैं, ताकि हमें इस बात का यकीन हो सके कि मेरी तकलीफ का एहसास मेरे रब को है। ये नहीं कि मेरा रब समझता नहीं है कि मेरे बंदे को क्या तकलीफ हो रही, नहीं, मेरे रब को इस बात का एहसास है कि मेरे बंदे को कितनी तकलीफ है। जरा अल्फाज से अंदाजा होगा आपको। हजरत अबू मूसा अल-अशअरी रदियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, वो कहते हैं कि जब भी अल्लाह ताला के हुक्म से किसी माँ बाप के बच्चे की वफात होती है तो अल्लाह ताला फरिश्तों को कहते हैं, वो फरिश्ते जो उस बच्चे की रूह को कब्ज करके अल्लाह के पास आते हैं। अल्फाज जरा सुनिएगा, डायलॉग हदीस में जिक्र है, अल्लाह के रसूल के अल्फाज हैं, वो अल्फाज जिस पे हमारा ईमान है, ये झूठ नहीं हो सकते। अल्फाज क्या है? क़बज़्तुम वलद अब्दी, ऐ मेरे फरिश्तों मुझे बताओ तुमने मेरे बंदे के बेटे को कब्ज कर लिया, उसकी रूह निकाल ली, उसकी जान निकाल ली। अल्फाज देख रहे कंपैशन कितना है कि मेरे बंदे के बच्चे को तुमने उससे छीन लिया। फयक़ूलून नअम, वो कहते हैं अल्लाह हाँ बिल्कुल। अल्लाह कहते हैं, दोबारा अल्लाह कहते हैं, क़बज़्तुम समरत फुआदी, फुआदी, क्या तुमने मेरे बंदे के जिगर के टुकड़े को उससे छीन लिया? अल्फाज पे गौर कर सकते हैं, कौन कह रहा है? हदीस कुदसी है, अल्लाह ताला कह रहे हैं। अल्लाह को कहने की क्या जरूरत है? किसके हुक्म से सब कुछ हुआ है? उसके हुक्म से ना। ये अल्फाज इसलिए बता रहे हैं क्योंकि एक मुसलमान को यकीन हो कि मेरा रब को एहसास है कि मेरा गम कितना है, मेरे साथ हो क्या रहा है, ये फलस्तीन में जो हो रहा है, ये समझिएगा ना कि मेरे रब को नहीं पता कि वो बच्चों की जान है, उनके माँ बाप के लिए वो कितनी कीमती है। क़बज़्तुम समरत फुआदे, क्या तुमने मेरे बंदे के जिगर के टुकड़े को उससे छीन लिया? आगे सुनिए, फयक़ूलून नअम, वो कहते हैं अल्लाह ऐसा ही है। अल्लाह कहते हैं अच्छा बताओ, माज़ा यक़ूलु अब्दी, जब तुमने ये जान कब्ज की तो उस वक्त मेरे बंदे की जुबान पे क्या अल्फाज थे? वहुवा अअलम, हालांकि अल्लाह खूब जानता होता है, अल्लाह को क्या नहीं पता, अल्लाह को पता होता है, लेकिन फिर भी इसके बावजूद पूछता है बताओ मेरा बंदा क्या कहता है? तो उन्होंने कहा हमीदक वस्तरजा या रब, ए अल्लाह जब जान निकाली तो उसकी जुबान से अल्हम्दुलिल्लाह निकला, उसकी जुबान से तेरी तारीफ निकली, उसने तेरी तरफ रुजू किया। उसके जब आंखों से आंसू निकल रहे थे तो बजाय ये कि वो किसी XYZ के दरवाजे पर जाता और तेरा शिकवा करता, वो तेरे दरवाजे पर आया और तेरे सामने उसने रोया। अल्लाह कहते हैं अच्छा ऐसा है? आपने फरमाया तो जाओ जन्नत में जाओ और उस मेरे बंदे के लिए जिसके बच्चे को तुमने छीना है उससे, उसके लिए एक जन्नत में घर बनाओ और उसका नाम रखो वसम्मूहु बैतल हम्द, उसका नाम रखो हम्द का घर, तारीफ का घर, क्योंकि इस बंदे ने इस मौके पर भी मेरी तारीफ बयान की। अब आप देख सकते हैं कि एक मुसलमान का वर्ल्ड व्यू क्या है। जब उस पर मुश्किल आई तो उसके मुंह से अल्हम्दुलिल्लाह निकला। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी कोई मुश्किल को देखते, परेशानी को देखते, आप कहते अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल, अल्लाह की तारीफ, हर किस्म की तारीफ उस अल्लाह के लिए, हर हाल में अल्लाह की तारीफ। इमाम मोहम्मद बिन सालिह अल उथैमीन रहमहुल्लाह फरमाते हैं, याद रखिएगा ये जो वर्ल्ड व्यू है ना, ये हमारा पर्सपेक्टिव चेंज करता रहता है जितना हमारा ईमान स्ट्रांग होता है। जितना हमारा ईमान वीक होता है ना, उतना हमारा वर्ल्ड व्यू बहुत मटीरियलिस्टिक और लिमिटेड होता है। लेकिन जैसे जैसे हमारा ईमान बढ़ता जाता है हमें चीजें बड़ी डिफरेंट नजर आना शुरू हो जाती है। मैं आपको एक मिसाल देता हूं। मिसाल के तौर पे आप देखें, आप में से जिन लोगों को ग्लासेस लगे हुए हैं, कॉन्टैक्ट्स लगे हैं, आप लोग कभी डॉक्टर के पास जाएं, जो वो आपको ना, आप बैठे होते हैं, एक मशीन के सामने बिठाया जाता है और बार बार आपके सामने लेंसेज चेंज कर रहा होता है और कहते हैं आप बताएं आप पढ़ सकते हैं इसको? आप कहते हैं हाँ थोड़ा सा डिम है, थोड़ा सा और बताइए। अच्छा, वो कहता है एक और, वो एक और लेंस डालता है आगे। आहिस्ता आहिस्ता आप देखते हैं आपका विजन जो ब्लर हुआ होता है वो क्लियरर होना शुरू हो जाता है। ऐसा होता है कि नहीं होता? एग्जैक्टली जैसे जैसे हमारा अल्लाह पर ईमान मजबूत होता है हमें हकीकतें बिल्कुल डिफरेंट तरीके से नजर आना शुरू हो जाती हैं। इमाम मोहम्मद बिन सालिह अल उथैमीन रहमहुल्लाह इस फिलॉसफी को बयान करते हैं, वो कहते हैं 4 दर्जे होते हैं। जब भी कोई मुसलमान पर मुश्किल और तकलीफ आती है तो 4 बिहेवियर्स होते हैं। सबसे पहला बिहेवियर होता है जिसे कहते हैं जजा फजा। ऐसा बंदा जजा फजा करता है। क्या मतलब है?
اپنے آپے سے کنٹرول ہو جاتا ہے، اپنے آپے سے باہر ہو جاتا ہے، اپنے کنٹرول کو لوز کر دیتا ہے، ایموشنلی امبیلنس ہو جاتا ہے، اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے. یہ ہے جزع فضا، یہ جازع ہوتا ہے. دوسرا لیول ذرا اوپر کا لیول ہے، وہ کہتے ہیں کہ جب ایمان سٹرونگ ہوتا ہے تو آہستہ آہستہ ظاہر اب ویژن کلیئر ہو رہا ہے. دوسرا لیول ہوتا ہے صبر کا. صابر یہ وہ شخص ہے جس کو غم بہت ہوتا ہے لیکن اس کی زبان سے کوئی ایسا لفظ نہیں نکلتا جس سے اللہ ناراض ہو جائے. جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے جب حضرت ابراہیم دنیا سے رخصت ہوئے تو آپ نے کہا ان العین لتدمع، میری آنکھیں رو رہی ہیں، وان القلب لیحزن، میرا دل غمگین ہے، ولا نقول الا ما يرضى ربنا، لیکن ہماری زبان سے کوئی ایسا لفظ نہیں نکلے گا جس سے میرا رب ناراض ہو جائے. اور ساتھ کہا وَإِنَّا فِي فِرَاقِكَ يَا إِبْرَاهِيمُ لَمَحْزُونُونَ، اے ابراہیم تیری دنیا سے رخصت ہونے سے ہم بہت غمگین ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ دیکھ رہے ہیں، یہ باپ کے الفاظ ہیں، ریئلسٹک، یہ ایموشنز ہیں. ہم سمجھتے ہیں نبی سے صبر کر سکتا تھا، شاید اس کے ایموشنز نہیں تھے، روبوٹس تھے. الیاذ باللہ، ایسی بات نہیں. تو یہ صبر ہے. صبر یہ ہے آپ کو غم ہے، آنکھوں سے آنسو نکل رہے ہیں. بلکہ عبد الرحمن بن عوف نے کہا اللہ کے رسول آپ بھی رو رہے ہیں. آپ نے کہا انہا رحمہ یا عبد الرحمن، یہ رحمت ہے. یہ رونا جو ہے، آنکھوں سے آنسو نکلنا، یہ رحمت ہے. تو کہنے کا مطلب ہے دوسرا صبر کیا، دوسرا لیول ہوتا ہے صبر کا. اب تیسرا لیول بھی ہوتا ہے، وہ پتہ کیا ہوتا ہے؟ محمد بن صالح العثیمین کہتے ہیں وہ ہے رضا کا. جب ویژن اور کلیئر ہوتا ہے تو پھر انسان کہتا ہے وہ اللہ کی تقدیر سے راضی ہوتا ہے. وہ کہتا ہے اللہ میں تیرے رضینا بقسمت الجبار فینا، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا. تکلیف آتی وہ کہتا ہے اللہ میں تجھ سے راضی ہوں، میں تیری تقدیر سے راضی ہوں. اور پھر جب اور ویژن کلیئر ہوتا ہے تو پھر ایک وقت پتہ کیا آتا ہے، ابن عثیمین کہتے ہیں پھر شکر کا لفظ ہوتا ہے. پھر انسان کہتا ہے اللہ کا شکر ادا کرتا ہے. اب ویژن اتنا کلیئر ہے، تکلیفیں آئی جا رہی ہیں اور اس کی زبان سے صبر جزا فضا کچھ بھی نہیں، بلکہ صبر تو ہے لیکن کہنے کا مطلب جزا فضا کچھ بھی نہیں، کوئی شکوہ نہیں، بلکہ الٹا کیا ہے، اللہ کا شکر، اللہ کی تعریف. وہ شکریہ ادا کر رہا ہے. بندہ کہتا ہے پاگل ہو رہا ہے یار، یہ کیا ہو، پاگل آدمی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کئی فلسطین کی ویڈیوز میں نے ایک ویڈیو دیکھی جس میں ایک باپ نے اپنی بیٹی کی لاش کو اٹھایا ہوا ہے اور اس کے منہ سے اللہ کے شکر کے کلمات نکل رہے ہیں. سوچیں یار یہ کیا بے وقوف آدمی ہے، سبحان اللہ. کیونکہ اللہ تعالیٰ پھر ایسا ایمان دیتے ہیں کہ امیجن نہیں کرتے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ ہمارے علماء نے کتابیں لکھی ہیں. شیخ عز الدین ابن عبد السلام ایک بہت بڑے عالم دین گزرے ہیں، انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے. اس کتاب کا نام یہ ہے الفتن والبلایا والمحن والرزایا او فوائد البلوى. یہ کتاب کا نام یہ ہے کہ جو انسان پر مشکلات آتی، تکلیف، اس کے فائدے کیا ہیں. انہوں نے 20 سے 21 یا 22 فائدے ذکر کیے ہیں کہ ایک مسلمان کس طریقے سے اللہ کا شکر ادا کر. اللہ یعنی مشکل آ رہی ہے وہ خوش ہو رہا ہے، وہ راضی ہے اللہ سے، وہ شکر ادا کر رہا ہے. سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، کہتے ہیں جب بھی میرے اوپر تکلیف آتی ہے میں 3 چیزوں پر اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. میں 3 دفعہ الحمدللہ کہتا ہوں. پہلا کس بات پہ تعریف کرتا ہوں کہ اللہ شکر ہے جو تیری طرف سے پریشانی آئی ہے وہ دین کے معاملے میں نہیں آئی، دنیا کے معاملے میں میرا دین محفوظ ہے الحمدللہ، اس پہ شکر ادا کرتا ہوں. دوسرا شکر اس بات پہ ادا کرتا ہوں اللہ شکر ہے اس سے بڑی تکلیف نہیں آئی، اس سے بڑی بھی تو آ سکتی تھی. اور تیسرا اس بات پہ شکر کرتا ہوں کہ اللہ کہ الٹیمیٹلی تو نے مجھے اس کا ریوارڈ دینا، جنت کے اندر تو میرے درجات بلند کرے گا اس کی وجہ سے. تو میرے بھائیوں کہنے کا مطلب دیکھ رہے ہیں آپ کے ایک مسلمان کا پرسپیکٹو بالکل ڈیفرنٹ ہے. ہم آج فلسطین کے تکلیفوں کو دیکھتے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث نظر آتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان عظم الجزاء مع عظم البلاء. جتنی تکلیفیں زیادہ ہوتی ہیں اتنا اللہ کے ہاں قرب اور مرتبہ بھی زیادہ ہوتا ہے، انسان اتنا ہی اللہ کے قریب ہوتا ہے. اور آپ نے فرمایا وَإِنَّ اللَّهَ إِذَا أَحَبَّ قَوْمًا ابْتَلَاهُمْ، کہ اللہ جب کسی قوم سے محبت کرتا ہے تو ان پر آزمائشیں بھیجتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھ سکتی کتنی آزمائشوں سے بھری ہوئی تھی، بہترین، the best of the times.